सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलामुअलैकुम। द स्पेशल रिपोर्ट विद मुदस्सर इकबाल के साथ हाजिर खिदमत है। नाज़रीन, रिपोर्ट तो सबसे पहले ये है कि इस वक्त हुकूमत के लिए मुश्किलात पैदा की जा रही हैं क्योंकि ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस बुला ली गई है मौलाना फजल रहमान की जानिब से। अब क्या सूरत हाल अगले आने वाले दिनों में बन सकती है? साथ ही साथ एक और आइनी मुश्किल इस वक्त दरपेश है हुकूमत को, हुकूमती पार्टी को, और वो है फॉरेन फंडिंग केस जिसकी रोज़ाना की बुनियाद पर अब समाअत भी जारी है। हुकूमत के लिए मामला टफ हो रहे हैं तो अपोजिशन क्या वाकई वो रोल अदा करेगी जो पहले सेनेट के इलेक्शन में था कि बज़ाहिर मुत्तहिद अपोजिशन शायद मुनक़सिम थी, फिर उसके बाद मौलाना फजल रहमान जब निकले हैं तो उस वक्त भी ये सूरत हाल थी कि अपोजिशन उनके साथ है लेकिन अपोजिशन साथ नहीं थी और धरना ख़त्म हुआ, प्लान ए फिर प्लान बी और अब प्लान सी की जानिब वो बढ़ रहे हैं। क्या अपोजिशन मौलाना फजल रहमान को आगे रख कर पीछे कुछ और बाकी अपोजिशन की बात करें कुछ करना चाह रही है, या वाकई अपोजिशन की हिकमत अमली हालात और वाक़यात के साथ साथ तब्दील होती जा रही है? हम तमाम तर सवालात के जवाब जानने की कोशिश करेंगे। हमारे साथ हमारे पैनल का तारुफ कर वक्त है नज़ीर लगारी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर सहाफ़ी तजज़ियाकार एडिटर इन चीफ बोल हैं। बहुत शुक्रिया लगारी साहब आपके वक्त का। उज़मा कारदार साहिबा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ रहनुमा है, बहुत शुक्रिया उज़मा कारदार साहिबा आपके वक्त का। डॉक्टर अफनानुल्लाह साहब पाकिस्तान मुस्लिम नून से हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं। डॉक्टर साहब आपका भी बहुत शुक्रिया। तमाम लोगों से बात करेंगे लेकिन इस वक्त APC का जो इजलास जारी है सेनेटर तला महमूद के फार्म हाउस पे, उसकी ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या है, ये सबसे पहले हमारे नुमाइंदे सफदर क्लासरा हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे जान लेते हैं। सफदर, आगाह कीजिएगा, तमाम सियासी जमातों के जो रहनुमा हैं, जो लीडरान हैं, वो वहाँ पर पहुँच गए हैं, बातचीत हो रही है, क्या फैसले हो रहे हैं, क्या मामला है, कोई खबरें जो बाहर आ रही हैं? जी, APC का इजलास को शुरू हुए तकरीबन पौना घंटा हो चुका है और अपोजिशन की तमाम सियासी पार्टियाँ, पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी की ज़ेर सदारत जो है उसकी खासकर जो वफद यहाँ पहुँच रहा है, यूसुफ गिलानी, इसके अलावा राजा परवेज़ शरफ, नैयर बुखारी। अच्छा, इसके अलावा खासकर आज जो बड़ा सवालिया निशान अपोजिशन जमातों के ऊपर इस वक्त खड़ा है वो ये है कि पीपल्स पार्टी ने भी इसका इजहार किया है और मौलाना फजल रहमान ने भी, किसी ने ज़ाहिरी और किसी ने दबे अल्फाज में, वो ये है कि मुस्लिम लीग नून की मरकजी क़यादत आज गायब है। मरीम नवाज पाकिस्तान में है लेकिन वो यहाँ नहीं पहुंची। इस हवाले से ये अपोजिशन के लिए एक बड़ा झटका है। हमारे ज़राए के मुताबिक एक जो इख्तलाफ JUFA और पीपल्स पार्टी के बीच में मौजूद है कि पीपल्स पार्टी की ये कोशिश है कि किसी तरह भी सूबाई या कौमी असम्बलीज जो है वो डिरेल ना हो और उनकी तहलील का मुतालबा आगे ना आए, लेकिन मौलाना का मुतालबा ही यही है कि इनके इस्तीफों की डिमांड की जाए कि तमाम सियासी जमातें इस कंसेंसस पे आ जाएं कि सूबाई असम्बलियों और कौमी असम्बली से इस्तीफे लिए जाएं। तो पीपल्स पार्टी चाहती है कि इन हाउस तो तब्दीली हो जाए, अगर वज़ीर आज़म तब्दील हो सकता है, गवर्नमेंट तब्दील हो सकती है वफाक में, पंजाब में या कहीं, लेकिन इस सिस्टम को ना किया जाए क्योंकि पीपल्स पार्टी की ये सोच है कि अगर ये सिस्टम डिरेल करते हैं तो ये इतना डिस्टार्ट होगा कि सियासी जमातों के कंट्रोल में ये खेल फिर नहीं रहेगा, इसलिए ये बड़ा मुश्किल हो जाएगा कि फिर आगे आने वाले वक्तों में सियासी जमातों को फिर ज्यादा सैक्रिफाइसेस और फिर लंबे अरसे के लिए कहीं बैक में ना जाना पड़े। ये चीजें हैं, बाकी चीजों के ऊपर, बहुत सी चीजों के ऊपर इनका इत्तेफाक भी है, ANP भी मौजूद है। लेकिन अहम जो मामलात है सफदर आप आगाह कर रहे हैं वो बड़े इस वक्त जो है वो अहम है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस हवाले से क्या फैसला करती है और पाकिस्तान मुस्लिम नून की जो क़यादत है उसके हवाले से सवाल हो रहा है। बहुत शुक्रिया सफदर क्लासरा आपका। सबसे पहले आगाज़ कर लेते हैं डॉक्टर अफनान साहब से। डॉक्टर साहब, पाकिस्तान मुस्लिम नून के सदर हैं वो तो मुल्क में मौजूद नहीं हैं, सेक्रेटरी जनरल हैं, दीगर अहम रहनुमा हैं राजा ज़फ़र हक की क़यादत में, वो इस APC का हिस्सा हैं, लेकिन इस APC में जिस तरह से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन 2 साबिक़ वज़राए आज़म वहाँ पर मौजूद हैं तो फैसले करने उनके लिए आसान है, तो आपकी क़यादत जब मौजूद ही नहीं है तो फिर यहाँ पर मुशावरत के बाद फिर आप अपनी मुशावरत के लिए एक अलग इजलास, सदर से राब्ता, फिर तो ये लंबा मामला नहीं हो जाएगा APC के फ़वाइद हासिल करना? देखें, हमारी जो क़यादत है वो राजा ज़फ़र हक साहब के साथ जो है उसके अंदर पार्टिसिपेट कर रही है और जो भी बहुत सीनियर क़यादत है वो चेयरमैन है पार्टी के,
اب معاملہ کچھ اس طرح کا ہے کہ میاں محمد نواز شریف صاحب کی تو طبیعت ٹھیک ہے نہیں، جیسا آپ کو پتہ ہے وہ تو ہاسپٹل میں ہے. شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ ظاہر ہے ان کا کیئر ٹیکر ہیں اس وقت، اور وہ بھی ادھر ملک میں نہیں ہے. اور بہت سارے ایسے کیسز ہیں اس وقت جو مسلم لیگ نون کی لیڈرشپ پہ بنائے گئے ہیں، جس کی وجہ سے مریم نواز صاحبہ بھی بزی ہیں. ظاہر انہوں نے ان کو بھی سلجھانا ہے. اور بہت ساری ہماری ایسی قیادت ہے جو جیلوں میں ہے، جیسے خاقان عباسی صاحب ہو گئے، خواجہ سعد رفیق صاحب ہو گئے، خواجہ سلمان ہو گئے، مفتاح اسماعیل صاحب ہو گئے. تو اب ظاہر ہے اس کا امپیکٹ جو ہے وہ تو آئے گا ظاہر ہے. لیکن یہ ہے کہ جو بھی لوگ ہمارے جو پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں ان کے پاس پورا اختیار ہے کہ وہ جو بھی مشاورت ہو، جو بھی اپوزیشن جو بھی کیا کہتے ہیں اپنی لائے عمل طے کرے، اس کے اوپر مسلم لیگ نون جو ہے وہ عمل درآمد بھی کرے گی اور جو ہے وہ اپنا مشورہ بھی دے گی. اور ہم جو ہے وہ ہم نے اس حکومت کے خلاف جو ہے پہلے بھی ہم نے کیا کہتے ہیں اپنی آواز بلند کری ہے اور ابھی بھی ہم کر رہے ہیں. اور آپ نے دیکھا ہے کیا کہتے ہیں کہ ہم نے جمعیت علماء اسلام فضل الرحمان صاحب کا جو لانگ مارچ تھا اس میں بھی ہم نے پورا حصہ ڈالا. پنجاب میں جہاں جہاں وہ آئے ہم اپنا حصہ ڈالتے رہے. ہم آگے بھی یہ کرتے رہیں گے اور ہمارا اس میں بڑا کلیئر ایک واضح سٹانس ہے، اور وہ یہ ہے کہ یہ ایک نااہل حکومت ہے. یہ اتنی نااہل ہے کہ ان سے معمولی ترین نوٹیفیکیشن نہیں کرائے جاتے، اپوائنٹمنٹس نہیں کرائی جاتی. ان کے ہاتھ میں آپ نے پورا ملک اٹھا کے دے دیا ہے، تو وہ ملک کا حشر جو ہے وہ تو نکلے گا. تو وہی حشر نکل رہا ہے. اب یہ ہے کہ جو مقتدر حلقے ہیں وہ اس چیز کو روک دیں اس سے پہلے کہ اتنا زیادہ نقصان ہو جائے کہ کوئی اس ملک کا وزیر اعظم بننے کے لیے بھی تیار نہ ہو. صحیح. مقتدر حلقے کون ہو سکتے ہیں؟ ایک ہی طریقہ کار ہو سکتا ہے، ایک ہی حلقہ ہے اور وہ ہے پارلیمان. اور پارلیمان کے ذریعے کسی حکومت کو ہٹایا جا سکتا ہے، پارلیمان کے ذریعے کسی حکومت کو رکھا جا سکتا ہے. عظمیٰ کاردار صاحبہ، عظمیٰ کاردار صاحبہ آپ سے یہ جاننا چاہیں گے کہ اس وقت اے پی سی کا مرحلہ شروع ہو گیا آپ کے خلاف اور فارن فنڈنگ کیس بہرحال چل رہا ہے، اس کے بھی معاملات پہ ڈسکس کرتے ہیں. تو یہ اے پی سی میں اگر اسمبلیاں تحلیل کا معاملہ آ جاتا ہے تو پھر تو آپ کے ہاتھ سے گیم نکلتی ہوئی نظر آئے گی کہ پھر تو حکومت ہی نہیں ہوگی. اسمبلیوں سے استعفے جب بڑی جماعتیں دے جائیں گی تو پھر کہاں سٹینڈ کریں گے آپ؟ جی بہت شکریہ مدثر، آپ نے مجھے انوائٹ کیا. ایک تو آپ کے جو یہ نون والے مہمان ہیں، یہ ان کو یہ جو حشر کر کے گئے ہیں ملک کا، تو یہ ان کو پتہ ہونا چاہیے کہ 35 سال سے وہ جو حشر تھا اب قوم جاگ گئی ہے اور انہوں نے اٹھا کے ان کو کوڑے کے ڈبے میں ڈال دیا. سارے ان کے جو لیڈران ہیں وہ یا جیل کی ہوا کھا رہے ہیں یا اپنے کیسز بھگت رہے ہیں. تو ان کو پتہ ہونا چاہیے کہ حشر کون برپا کر کے گیا اور حشر ٹھیک کس نے کرنا ہے، وہ یہ والی حکومت ہی انشاءاللہ تعالیٰ کرے گی. آپ نے یہ فارن فنڈنگ کیس کی بات کی. مدثر، ہماری تو ساری چیزیں ٹرانسپیرنٹ ہیں. جو ہم سے انہوں نے الیکشن کمیشن نے یا اسکروٹنی کمیٹی نے جو ڈاکومنٹیشن مانگی وہ ساری ہم نے جمع کرا دی. 15 والیومز ہم نے جمع کرائے، کئی ہزار صفحے ہیں. دا پرابلم از کہ ان لوگوں کو مجھے سمجھ نہیں آئی کہ صرف ایک جماعت کو یہ کیوں اس وقت ٹارگٹ کر رہے ہیں. اگر آپ نے فنڈنگ کا پوچھنا ہی ہے تو پھر ساری جماعتوں سے پوچھیں، اور باقی جماعتیں جو ہیں ان کے پاس بہت بے دریغ پیسہ جو ہے وہ باہر سے آیا ہے اور آپ ان سے بھی حساب کتاب لیں. یہ ایک پرسیپشن نہیں ہونی چاہیے کہ جی ایک جو پارٹی ہے اس کو آپ جو ہیں وہ اس کو ٹارگٹ کر رہے ہیں. تو دوسرے یہ ہے کہ یہی کاپی پیسٹ کر کے پٹیشن جو کہ اکبر ایس بابر نے اب ڈالی ہوئی ہے الیکشن کمیشن میں، کاپی پیسٹ کر کے حنیف عباسی نے 2017 میں سپریم کورٹ میں بھی ڈالی تھی جو کہ خارج ہو گئی، کیونکہ ان کو یہی بتایا گیا تھا کہ آپ کے پاس نہ کوئی ایویڈنس ہے، نہ آپ کے پاس کوئی اس کے کیس میں کوئی جان ہے، تو اس لیے آپ واپس الیکشن کمیشن ہی چلے جائیں. تو یہ تو ان کی ساری کارروائیاں ہیں. اور یہ ان سے ذرا پوچھیں نا نون لیگ سے کہ یہ 4 سال تو ان کی حکومت تھی، 5.5 سال ہو گئے اس کیس کو چلتے ہوئے. تو اگر ان کے پاس اتنا ایویڈنس تھا، اکبر ایس بابر کے پاس اتنی ثبوت سے بھرا ہوا پلندہ تھا، تو اس کا کوئی نہ کوئی ابھی تک آؤٹ کم نکل آنا چاہیے تھا. لیکن وہ نہ ان کی جورسڈکشن ہے، وہ تو یہ کہہ رہے کہ آپ نے 80 بار اس چیز کو رکوانے کی کوشش کی، مختلف عدالتوں میں چلے گئے تھے جس کی وجہ سے یہاں کیس کی سماعت ہی نہیں ہونے دے رہے تھے. بالکل ہم کیوں نہ جاتے؟ میں ڈاکٹر صاحب آتا ہوں، میں آپ کے پاس دائرہ اختیار میں تھا ہی نہیں، یہ تو ان کے دائرہ اختیار میں تھا ہی نہیں.
ہم نے جب پہلے اپنی ساری فنڈنگ کی معلومات دی الیکشن کمیشن میں تو پھر الیکشن کمیشن نے اس کی اسکروٹنی کے بعد ہمیں جو تھا وہ اوکے رپورٹ دے دی اور ایک ٹائم پیریڈ ہوتا ہے. اس کے بعد جب آپ نے کلیئرنس دے دی ہوتی ہے ایک پارٹی کو, جب آپ نے سمبل بھی دے دیا ہوتا ہے, جب ہم نے الیکشن بھی لڑ لی, بائی الیکشنز بھی ہم نے لڑ لیے, تو پھر آپ کو کیا اختیار ہے کہ آپ دوبارہ سے سوال جواب شروع کر دیں؟ پہلے کہ آپ سوئے ہوئے تھے. تو ہم اس لیے گئے تھے ہائی کورٹ میں کہ یہ ان کی جورسڈکشن نہیں ہے. یہ ایک دفعہ انہوں نے میں ڈاکٹر صاحب کا بھی جواب لیں گے, ڈاکٹر صاحب کا بھی جواب لیں گے عظمیٰ صاحبہ اس پہ, لیکن ہم جو ابتدا میں بات کر رہے تھے اے پی سی کے حوالے سے بھی, تو اس پہ بھی ہم ان کے مطابق چلیں. ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. اب یہ ڈیلی بیسس پہ کریں, ہمیں کوئی مسئلہ نہیں, کمپٹیشن لگ صحیح, بالکل ٹھیک ہے. یہ اس پہ ہم بات کرتے ہیں, لیکن ہم اس وقت اے پی سی کا معاملہ ہے. نذیر لغاری صاحب, مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ وہ خالی ہاتھ نہیں اٹھے ہیں, خالی ہاتھ وہ نہیں آئے تھے. اب مولانا نے اے پی سی بلا لی ہے, کچھ دال کالی ہے یہاں پر یا دال میں کچھ کالا ہے؟ دونوں چیزیں ہیں, کچھ دال بھی کالی ہے اور کچھ دال میں بھی کالا ہے. لیکن معاملات اتنے سیدھے سادے نہیں ہیں جتنے سیدھے سادے نظر آ رہے ہیں. ہم کئی دنوں سے جب گفتگو ہوتی ہے تو سلیم کوثر کو یاد کرتے ہیں. ہمیں ایک نظر آ رہی ہوتی ہیں, منظرنامہ ایک ہوتا ہے اور اس کے پس منظر میں کچھ اور چیزیں ہوتی ہیں. تو سر آئینہ میرا عکس ہے, پس آئینہ کوئی اور ہے. تو اس طرح کی چیزیں ہوتی ہیں. مولانا فضل الرحمان صاحب کا دھرنا یہ بالکل درست ہے کہ وہ خالی ہاتھ نہیں گئے تھے اور وہ خالی ہاتھ نہیں اٹھے ہیں. وہ کیا لے کر گئے تھے یہ تو شاید کسی حد تک لوگوں نے دیکھا ہے, اور کیا لے کر آئے ہیں یہ شاید بعد میں دیکھیں گے. یہ جو پی ایم ایل این کے ہمارے مہربان دوست نے جو پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں, جی ڈاکٹر صاحب, انہوں نے جو ارشاد فرمایا کہ جو مقتدر حلقے ہیں وہ دیکھیں, جی, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ عادت گئی نہیں ہے مقتدر حلقوں کی طرف دیکھنے کی. میں نے تو کہا کہ مقتدر حلقہ صرف ایک ہی ہے, وہ پارلیمان, اور وہ پاکستان کی پارلیمنٹ ہے. اگر وہ مقتدر نہیں ہے اور اگر پولیٹیکل پارٹی کوئی اس کو مقتدر نہیں مانتی ہے اور اگر اس کی طرف نہیں دیکھا جاتا ہے تو پھر آپ کسی اور کو بھی نہیں کہہ سکتے کہ جناب آپ اس طرف کو دیکھیں. پھر آپ بھی کہیں اور دیکھیں گے, ادھر دیکھیں گے, دائیں دیکھیں گے, بائیں دیکھیں گے. تو کئی آپشنز ہیں جو مولانا فضل الرحمان صاحب نے میز پر رکھے ہوں گے, جس پر پارٹیوں کی لیڈرشپ بیٹھی ہوئی ہے. اسفندیار ولی خان بیٹھے ہوئے ہیں, بلاول بھٹو زرداری بیٹھے ہوئے ہیں, اور راجہ ظفر الحق بیٹھے ہوئے ہیں, اور بہت سے اہم لیڈرشپ جو ہے وہ موجود ہے, اور بہت ہی اہم قسم کی گفتگو بھی ہو رہی ہے. ایسا نہیں ہے کہ یہ ہوا میں تیر چلائے جا رہے ہیں, ایسا نہیں ہے کہ یہ ساری زیب داستان کے لیے, ایسا نہیں ہے کہ یہ محض ایکٹیویٹی ہو رہی ہے. بہرحال ایکٹیویٹی سے بڑھ کر کچھ ہو رہا ہے. صحیح, کچھ نہ کچھ اس سے نکلے گا. وہ اگر جاتے ہیں اس کی طرف, اپنا پارلیمنٹ کی طرف, اور وہ اگر وہ لے کر جاتے ہیں تحریک عدم اعتماد, تو بھی ایک چیز ہوگی جو سامنے آئے گی. اور اگر وہ استعفے دیتے ہیں ایک اور چیز ہوگی جو سامنے آئے گی. اچھا, استعفوں کے حوالے سے جو ابھی صدر کلاس ہمارے رپورٹر بتا رہے تھے اس پہ میں نذیر لغاری صاحب آپ سے جاننا چاہوں گا, لیکن ڈاکٹر صاحب کا اس پہ, کیونکہ ڈاکٹر صاحب ایک تو کلیئر کریں یہ سر آپ کس مقتدر حلقوں یا مقتدر حلقے کی جانب وہ دیکھ رہے ہیں؟ پارلیمان جس میں آپ کی جماعت موجود ہے, سب سے بڑی اپوزیشن جماعت قومی اسمبلی میں ہے, آپ کی سینٹ میں ہے اسٹرینتھ, تو آپ کس مقتدر حلقے کی جانب دیکھ رہے ہیں؟ دوسرا آپ کو جواب بھی دینا چاہ رہے تھے عظمیٰ کاردار صاحبہ کی بات کا بھی. مقتدر حلقے اس ملک کے اندر میں نے ایک بالکل نہیں کہا کہ میں نے اگر اسٹیبلشمنٹ کا نام لینا تو میں بول دیتا اسٹیبلشمنٹ. صحیح, میں نے مقتدر حلقے جب بولے ہیں تو اس کا مطلب یہی ہے کہ اس ملک کی پارلیمنٹ ہے, اس ملک میں عدلیہ ہے, اس ملک کے اندر دیگر ادارے ہیں جس میں اس ملک کے محب وطن لوگ ہیں, اور وہ یہ دیکھ رہے ہیں کہ اس ملک کا کیا حشر بگاڑا گیا ہے پچھلے 1.25 سال کے اندر. تو میں تو ان لوگوں کو ایڈریس کر رہا ہوں. میں نے جب کسی اور کو ایڈریس کرنا ہوگا میں نام لے کے کر لوں گا, مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے. صحیح. جہاں تک بات عظمیٰ کردار صاحبہ کی ہے, دیکھیں بات یہ ہے کہ اگر میں یہاں پہ بیٹھ کے بینڈ بجانا شروع کر دوں تو چلیں اس کا کوئی علاج تو کوئی نہیں ہے, لیکن اگر ہم نے زمین پہ جو فیکٹس ہیں ان کو سامنے رکھنا ہے تو
وہ میں آپ کے سامنے رکھ 5.8% GDP گروتھ ریٹ کے اوپر ہم نے ان کو ملک دیا تھا، آج وہ 3 سے کم ہے۔ $18 بلین کے فارن ایکسچینج ریزرو دیے تھے، آج $14 بلین پہ ہیں۔ مہنگائی جو ہے وہ 4 سے 5% پہ دی تھی، آج 12 سے 13% پہ۔ ان کے اپنے لوگ بول رہے ہیں، اسٹیٹ بینک کا گورنر جو رضا باقر صاحب ہے وہ کہہ رہے ہیں مہنگائی اگلے سال اس سے بھی زیادہ ہوگی۔ پاکستان کی تاریخ میں اتنے تیزی سے قرضے نہیں لیے گئے ایک سال کے اندر۔ ہمارا ٹوٹل قرضہ جو تھا، اگر عوام کو میں سمجھانا چاہ رہا ہوں، اگر 100 روپے تھا تو وہ آج 140 روپے ہو چکا ہے، اور ایک کوئی بڑا پروجیکٹ نہیں لگا سکے، کوئی چیز دکھانے کو نہیں ہے، پیسہ جا کہاں رہا ہے یہ بھی نہیں کسی کو پتا۔ یہ ایک ایسی حکومت ہے جس کا نہ سر ہے نہ پیر ہے، آپ کے لیے صرف ایک مارکیٹنگ کمپنی ہے۔ اتارتے اس کی سود کی قسطیں اتارتے کیسے میرے بھائی آپ نے بھی قرضہ کبھی زندگی میں اگر کبھی لیا ہو کسی بینک سے، 100 روپے کے اوپر آپ نے انٹرسٹ ریٹ 5-6 روپے دینا ہوتا ہے، 10 روپے دینا ہوتا ہے، 12 روپے دینا ہوتا ہے۔ ہمارے قرضے کو بھی اتارتے، باقی کے بتائیں نا 28 روپے کہاں گئے ہیں؟ انہوں نے تو اس ملک کے ساتھ اتنا ظلم کیا ہے، انہوں نے ایک چلتی ہوئی اکانومی تباہ و برباد کر دی۔ پورے دنیا، فچ، موڈیز، S&P سب یہ بول رہے تھے، کیا کہتے ہیں کہ پاکستان کی اکانومی اٹھ رہی ہے، 6% GDP جو ہے وہ گرو کرے گا۔ آج تباہ برباد کر دیا آپ نے اس ملک کی اکانومی کو، لاکھوں لوگ بے روزگار ہو گئے، اس ملک کے اندر چلتے چلتے بزنسز چھوڑ کے چلے گئے، انویسٹمنٹ آپ کے اندر جو فورن انویسٹمنٹ آ رہی تھی وہ ختم ہو گئی، CPEC کو آپ نے سیبوٹاج کر دیا، اور آپ پھر بھی کہتے ہیں کہ آپ کا جو 1.25 سال کا گند ہے نا وہ اس ملک کے اگلے 20 سال لوگ برداشت کریں گے۔ آپ یہ چکر میں کہ آپ کو اور حکومتیں دی جائیں۔ آپ مجھے ایک بات بتائیں، کون سا ایسا کام ہے جس کے اوپر آپ کو اور مزید حکومت دی جائے؟ کون سا آپ نے ایسا کارنامہ انجام دیا؟ کوئی ایک چیز گنوائیں ہمیں، آپ سے چلتی ہوئی چیزیں، آپ کو چلتی ہوئی چیزیں دی گئیں، وہ سرپلس کر لیا، وہ تو کہہ رہے ہیں ہم بہتری کی جانب جا رہے ہیں، تھوڑا سا اور وقت لگے گا۔ دیکھیں آپ مجھے بتائیں، دیکھیں میرے بھائی میں کچھ بولوں گا آپ کچھ بولیں گے، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ فچ، S&P اور موڈیز کی ریٹنگ اٹھا کے دیکھ لیں پاکستان کی، وہ 2016 میں کیا کر رہے تھے، 2017 میں کیا کر رہے تھے، اور وہ آج کیا کہہ رہے ہیں کہ اگلے سال کیا ہوگا۔ بالکل صحیح ہے، یہ تو ابھی حالیہ رپورٹس ہیں ان کی تمام اداروں کی۔ اب عظمیٰ کاردار صاحبہ، آپ پر تو الزام ہے کہ چلتی ہوئی اکانومی، بہتر اکانومی، 6% بہتر گرو کرتی ہوئی اکانومی، آپ نے تو اس کا بیڑا غرق وہ کہہ رہے ہیں کہ کر دیا، کہاں ڈالر لے گئے ہیں، وزیر اعظم صاحب کہہ رہے ہیں 300 روپے بھی جا سکتا تھا، آپ نے 125 سے 150 کے اوپر لے گئے ہیں۔ تو یہ چیزیں تو آپ کے ذمہ ہیں، اس کو پچھلی حکومتوں کے کھاتوں میں، ان کے اکاؤنٹ میں نہ ڈالیں آپ۔ مدثر، یہ جو آپ کو اپنے نون لیگ کے اتنی فرسٹریشن، اتنی واہ ویلا، اتنی آہو بکا سن رہے ہیں، یہ اس وجہ سے ہے کہ ان کو نظر آ گیا ہے کہ تمام اکنامک انڈیکیٹرز اب پازیٹیو ہیں، اور یہ حکومت جو ہے وہ کامیاب ہونے چلی ہے، اور اکانومی کا ریوائول ہو گیا ہے۔ یہ قرضوں کی بات کر رہے ہیں، 30,000 ارب کے جو کون سے پازیٹیو ہیں یہ بتا دیں، انہوں نے جو وہ لیے تھے قرضے، انہوں نے استعمال کہاں کیے تھے، انہوں نے وہ کدھر وہ قرضے بتا رہے ہیں نا، میں بتاتا ہوں کہاں کیے، میں بتا دیتا ہوں کہاں کیے۔ عظمیٰ صاحب وہ کہہ رہے ہیں بڑے پروجیکٹس پہ لگایا، میں بتا دیتا ہوں کہاں کیے۔ 35 ارب ڈالر کا خسارہ یہ چھوڑ کے گئے تھے، ہمارے گلے کا ہار، وہ اس کا ذمہ دار کون ہے جو یہ 200 یہ تو کبھی کسی نے بولا بھی نہیں 35 ارب ڈالر۔ ہم نے تو امپورٹ بل اپنا کم از کم 5 ارب ڈالر کم کر لیا ہے، ہماری اب ایکسپورٹ الحمدللہ جو ہے وہ 5 سے 6% جو ہے وہ بڑی ہیں، ہماری جو فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ ہے یہ بھی اپنی طرف سے بنایا آپ نے ابھی 200% بڑی ہے۔ ہمارے یہ جو ٹیکس کا کلچر 0 پہ چھوڑ کے گئے تھے کہ 20 کروڑ میں صرف پاکستان کی تاریخ میں سب سے بڑا ٹیکس کا خسارہ ہے، پاکستان کی تاریخ کا، آج تک اس ملک کی تاریخ میں اتنا بڑا خسارہ نہیں ہوا۔ ٹیکس کلیکشن ہی آپ کے دور میں تو بہت کم ہوئی ہے، یہ پچھلے سال کے مقابلے میں کم ہے اس سال۔ اب میں آپ کو بتاتی ہوں خسارے کا، 19.5 ایکسپورٹ کم ہو گئی ہے میری بہن، ایکسپورٹ کم ہو گئی ہے، کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ چھوڑ کے گئے تھے جو کہ ہم نے 73% کم کر دیا ہے، ان کو ملا تھا صرف 2.5 ارب ڈالر، پورا ملک بند کر کے آپ نے 19.5 ارب کا چھوڑ کے گئے تھے۔ ہم انشاءاللہ تعالیٰ 2020 میں یہ ہمارا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ ختم ہو جائے گا۔ گردشی قرضہ جو یہ مدثر 1200 ارب چھوڑ کے گئے تھے، ہم نے ہر مہینے میں 38 ارب سے کم کر کے ہم اس کو 18 ارب پہ لے آئے ہیں۔ یہ باتیں جو ہے نا، اس سے ان کی راتوں کی نیند جو ہے آپ بتائیں، آپ کی ریٹنگ کیوں اچھی نہیں آ رہی نیکسٹ ایئر کی، کہ قوم جو ہے وہ اپنے انٹرنیشنل ادارے آپ کی ریٹنگ کیوں خراب دے رہے ہیں اگر آپ اتنی اچھی اکانومی چلا رہے ہیں؟ مینٹین کیا ڈالر، آرٹیفیشلی انہوں نے 7 ارب پمپ کیا، آپ کر لینا مینٹین، اور ان کے سارے فگر گروتھ کے
सब आर्टिफिशियल थे, सारी इकोनॉमी के फंडामेंटल्स ये डिस्ट्रॉय करके गए थे। एग्रीकल्चर में लेस देन 0% ग्रोथ छोड़ के ये गए हैं, कुछ भी नहीं इन्होंने किया। और ये इंशाल्लाह ताला सारी अभी सूरत हाल क्या होगा आने वाले वक्त में क्या है, हम तो सारी जमातें ये भी कहेंगी कि पाकिस्तानियों के लिए, मुल्क के लिए बेहतरी का मामला हो। अगर आप ये कह रहे हैं कि बेहतरी हो रही है, लगारी साहब, मियां नवाज शरीफ साहब 2013 में कह रहे थे तायरे लाहौती उस रिस्क से मौत अच्छी जिस रिस्क से आती हो परवाज में कोताही, कशकोल तोड़ने की वो बात थी, कर्जे उनको भी लेने पड़ गए। इमरान खान साहब आए, उन्होंने कहा कि वो कर्जे नहीं लेंगे, वो खुदकुशी कर लेंगे, कर्जे उन्हें भी लेने पड़ गए हैं। तो फिर कहाँ पे इस वक्त स्टैंड कर रही है चीज़? अपने खैबर पख्तूनख्वा से सेनेट नशिस्त जीत लिया, सूबाई वज़रा इस वक्त मीडिया से गुफ्तगू कर दे। जी लगारी साहब, आपको मैं ठोका, उसके लिए माजरत साहब। जी, ये जो क्रेडिट लिया जा रहा है ना कि हमने करंट अकाउंट डिफिसिट जो है उसको कम कर लिया है और बहुत नीचे लेकर गए, उसकी कीमत जो हमें अदा करनी पड़ी है। आपने जो ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री है उसकी इंपोर्ट्स जो आती होती थी, आप किस पर थी, आपकी इंपोर्ट्स किस चीज़ पर थी जो आपने बंद की हैं? इसके नतीजे में ये हुआ कि हमारे पास वो इंडस्ट्री ही बंद हो रही है और उसके साथ जितने लोग वाबस्ता थे वो जॉबलेस हो रहे हैं। आपके पास अगर मुख्तलिफ ब्रांड की गाड़ियाँ अब बनना बंद हो रही हैं और उनके हम नाम नहीं ले रहे हैं, लेकिन आपको पता है कि कई गाड़ियों के प्लांट्स बंद हो गए हैं। और अगर आप तकरीबन 15 से 18 लाख लोगों को बेरोज़गार करने के बाद अगर आपका ये क्रेडिट जाता है कि जनाब हमने करंट अकाउंट डिफिसिट को मिनिमाइज़ कर लिया है, तो फिर मुबारक हो आपको कामयाबियाँ इस तरह की, और इस तरह की कामयाबियाँ हासिल करें। पता नहीं उसके बाद फिर मुल्क का क्या हशर होगा। अनएम्प्लॉयमेंट जो आपने देनी थी 1 करोड़ नौकरियाँ, पहले साल में आपने 20 लाख नौकरियाँ आपने देनी थी, 20 लाख लोग बेरोज़गार हुए हैं, नौकरी एक भी नहीं लोगों को मिली है। कुछ अपने लोगों को कुछ इस तरह की कंसल्टेंसी की नौकरियां मिल गई हूं तो मिल गई हूं, वरना लोगों को आम नहीं नौकरी तो मिली हैं। IMF से लोग आए हैं, उन्होंने आके नौकरी तो पाकिस्तान में किया है बाहर से, मैं वही ये कहीं ना कहीं तो नौकरी के बहरहाल है। हमें एक ब्रेक लेना है लगारी साहब, ब्रेक के बाद हम कुछ जो इकॉनमी की जाने बात चल गई हम उसको भी समेटेंगे और APC के आने वाले फैसले फ़ायदे और नुकसान के हवाले से भी बात करेंगे। लेकिन साथ ही साथ एक बताएंगे कि कौन सी पाकिस्तान में सूबाई असम्बली है जिसका इजलास ख़त्म ही नहीं हो रहा, तवील तरीन तारीख का इजलास हो रहा है, इस पर भी बात होगी ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद आपको खुश आमदीद कहते हैं। दूसरा इजलास अहम है जो 5:30 बजे शुरू होगा। बहुत शुक्रिया शहबाज अहमद हमें तफसीलात से आगाह करने के लिए। हम बात करें इस वक्त APC के हवाले से, डॉक्टर अफनान साहब पाकिस्तान मुस्लिम नून के रहनुमा और उज़्मा कारदार साहिबा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा हमारे साथ मौजूद हैं। नज़ीर लगारी साहब भी हमारे साथ हैं। डॉक्टर साहब, मैं आपसे जानना चाहूँगा, अभी हमारे रिपोर्टर सफदर क्लासरा बता रहे थे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी नहीं चाहती कि असम्बलियाँ तहलील की जाएँ और इन हाउस तब्दीली के लिए वो चाह रहे हैं। पाकिस्तान मुस्लिम नून चाहती है कि इस्तीफ़े देकर बाहर आया जाए और मामला आसान हो जाए, हुकूमत तब्दील हो सकती है, उसके लिए तो और ज़्यादा आसान होगा। पाकिस्तान मुस्लिम नून इस हक में है? देखें, सिर्फ इस्तीफ़े देने से मामला जो है वो मसला हल नहीं होता। उसकी वजह यह है कि कम से कम 173 लोगों को इस्तीफ़ा देना पड़ेगा, तब असेंबली तहलील होगी, क्योंकि फिर उसके बाद सिंपल मेजॉरिटी से प्राइम मिनिस्टर इलेक्ट नहीं हो सकता। तो खाली मामला मुस्लिम लीग नून का या पीपल पार्टी का है नहीं। आपका जो भी लाए अमल हो वो आपने ऐसे बनाना होता है जिसकी एग्जीक्यूशन जब आप करें तो आपके जो मकासद हो वो पूरे हो सकें। तो रखते हुए ही जो है वो स्ट्रेटजी बनाई जाएगी। मेरा ये ज़ाती तौर पे ख्याल है कि इसके ऊपर बहस भी की जा सकती है और इसके ऊपर एक स्ट्रेटजी बनाई जा सकती है जिसके तहत जो है वो इस हुकूमत को या इस मुल्क ये जो इमरान खान साहब है इनको डिसलॉज किया जा सकता है और उसके बाद जो है वो कोई एक सेटअप ऐसा आ जाए जो कि मिड टर्म इलेक्शन वगैरह की तरफ मामला ले जाए। तो उसके ऊपर ही मेरा ख्याल है डेलिब्रेशंस हो रही हैं इस टाइम पे कि किस तरह इसको आगे लेके जाया जाए। और आपको पता ही है क्या कहते हैं मुल्क के हालात जो हैं उस वक्त किस नैच पे आ चुके हैं। मिड टर्म इलेक्शन का जो आप बात कर रहे हैं उसके लिए भी बहरहाल आईनी तरीक़ाकार के अलावा तो कोई मामला नहीं हो सकता है। तो ये APC है, उज़्मा कारदार साहिबा, इस APC से हुकूमत खाइफ और खौफज़दा नहीं है कि अब ये अगर पार्लियामान के अंदर ये मूव उठती है तो फिर भी तो आपके लिए मुश्किल होगी?
जी मुदस्सिर, ये ऑल पार्टीज कन्फ्यूजन की पार्टी फिर शुरू हो चुकी है और आपने पहले भी देखा है कि प्लान ABCD सारे जो हैं वो गुब्बारे से उनकी टोटली हवा निकल चुकी है। तो अब अल्फ़ाबेट Z तक ले जाएं, हम भी बैठे हैं, आप भी बैठे हैं, सब देख लेंगे। जब अंग्रेजी अल्फ़ाबेट ख़त्म हो जाए तो फिर अलिफ बे पे से शुरू कर दें। लेकिन अब वो देखें ना, ये आपके जो मेहमान हैं, इनके लीडर वोट को इज्जत देने के लिए अब लंदन पहुँच गए हैं, तो इतनी तो इनके दिल में हमदर्दी है अवाम की। और जो पीपल्स पार्टी के जो बिलावल हैं, आप अपना रिकॉर्ड निकाल के वो क्लिप चला देना जिसमें उन्होंने बिलावल ने चीख के कहा था कि हम ना तो प्लान C को एक्सेप्ट करते हैं ना B को एक्सेप्ट करते हैं, हमसे तो कोई मशवरा लिया नहीं, ये तो मौलाना के अपने ही तो आज भी ये जो मेजर मामला है इस्तीफे का, उस पे भी आज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बारे में जो इत्तलात हैं कि वो इसके हक में नहीं है, कोई इन हाउस तब्दीली हो जाए हुकूमत की या वज़ीर आज़म की तो उस हक में होंगे। अब देखना है कि APC क्या फैसला वो करती है। बिल्कुल ठीक है, मुझे वक्त भी खत्म हो रहा है। उस्मा कारदार साहब आप तशरीफ लाई, आपका भी बहुत शुक्रिया। ये है कि फिर इनको देखना, फिर इनको सिंध हुकूमत इनके हाथ से जाती है, ऑब्वियसली सिंध असेंबली से भी फिर इस्तीफा देना होगा, 3 असेंबलियों से तो नहीं इस्तीफा दिया जा सकता है। बिल्कुल सही है, बिल्ली के ख्वाब में फिर चिचड़े ही आएंगे ना, क्योंकि पार्लियामेंट में तो आप APC का फैसला सामने आता है। उस्मा साहिबा, तो हम फिर तो देखते हैं कि APC कंक्लूजन में आते हैं या नहीं आते हैं, तो ये अब देखना है। बहुत शुक्रिया उस्मा कारदार साहबा, डॉक्टर अफनान साहब आपका बहुत शुक्रिया। नज़ीर लगारी साहब हमारे साथ मौजूद हैं और हमें ज्वाइन किया है इस वक्त ब्यूरो चीफ कराची शायद जतोई साहब ने। जतोई साहब आपका भी बहुत शुक्रिया। हम बड़ा मुख्तलिफ सा एक मामला है और वो है 104 दिन हुए हैं नए पार्लिमानी साल को और सिंध के अंदर, और सिंध असम्बली में 104 दिनों में 85 दिन इस वक्त इजलास हो रहा है और 85 दिन इतना तवील तरीन इजलास है। वजूहात क्या हैं और क्या ये वाकई कोई तारीख है? आपको एक रिपोर्ट दिखाते हैं, फिर शायद जतोई साहब से इस पर बात करेंगे। शायद जतोई साहब ब्यूरो चीफ कराची हमारे साथ मौजूद हैं। शायद साहब, ये इतना तवील इजलास है लेकिन ये क्यों हो रहा है? कोई बहुत अहम लेजिस्लेशन है जिस पर बात हो रही है? मुदस्सिर, ये रिकॉर्ड तो मौजूद हैं, कुछ असम्बलियों के तवील तरीन सेशन हुए हैं, लेकिन इस तरह का कोई रिकॉर्ड नहीं है कि साल में इतना ज़्यादा इजलास हुए हों या असम्बली इन सेशन रही हो। ये मेरे ख्याल में दुनिया की किसी असम्बली में नहीं हुआ होगा। 13 अगस्त 2018 में पहला इजलास हुआ था इलेक्शन के बाद। ये बनते हैं तकरीबन 470 दिन। 470 दिनों में असम्बली 336 दिन सेशन में रही। अच्छा, ओवरऑल, और 193 इजलास उसने मुनक़िद किए हैं। और पहले पार्लिमानी साल में असम्बली जो है वो तकरीबन 251 दिन सेशन में रही और 131 दिन। अब 3.5 माह में असम्बली 85 दिन सेशन से दिनों से सेशन में है और 63 दिन जो है वो इजलास मुनक़िद कर चुकी है। कल 64 इजलास होगा, सिटिंग होगी। शायद साहब, ये तो एक फिगर आपने दे दिया, पार्लियामान का काम इजलास करना है बात, लेकिन वहाँ पर असल जो चीज़ है वो लेजिस्लेशन के हवाले से है, कोई चीज़ है उस पर बहस के हवाले से। ऐसा है कि आप अरकान भी खुद थक चुके हैं। बारहा ऐसा हुआ है कि कोरम टूट जाता है, कोरम की निशानदेही होती है, तिलावत कलाम पाक होती है, उसके बाद कोरम की निशानदेही होती है, उसके बाद इजलास एडजर्न कर दिया जाता है। लाखों रुपए खर्च होता है। अपोजिशन वालों का कहना यह है कि एक दिन के इजलास पे कम से कम 50 लाख रुपए का खर्चा होता है। सही। और इजलास नहीं होते, लोगों की दिलचस्पी भी खत्म हो गई है। तो इस इजलास के पीछे ये बात कही जा रही है कि कुछ लोगों के प्रोडक्शन ऑर्डर, जैसे स्पीकर खुद हैं, उसकी वजह ये है, कहा यह जा रहा है, अपोजिशन वालों का कहना यह है कि आगा सिराज दुरानी साहब जो स्पीकर हैं वो नैब की कस्टडी में हैं, उन्हें प्रोडक्शन ऑर्डर पे लाया जाता है, और फरियाल तालपुर साहिबा जो हैं उन्हें प्रोडक्शन ऑर्डर पे लाया जाता है। इस वजह से असम्बली इन सेशन है। लेकिन ये मेरे ख्याल में दुनिया का रिकॉर्ड होगा कि इतना दिनों में 470 दिनों में असम्बली जो है 336 दिन सेशन में रही हो और उसने 193 सिटिंग्स की हूँ। ये मेरे ख्याल में वर्ल्ड रिकॉर्ड होगा। सही। निश्तर इस वक्त तकरीब से खिताब कर रही हैं जिसमें हॉलैंड की मलिका मैक्सिमा भी मौजूद हैं, वज़ीर आज़म पाकिस्तान भी तकरीब में मौजूद हैं। प्रोग्राम से मुदस्सिर इकबाल को इजाज़त दीजिए। नज़ीर लगारी साहब आपको बहुत शुक्रिया, शायद जतोई साहब आपको बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।